बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज वही सीरीज़ जो मैं आपसे अर्ज़ करता होता हूँ कि हुज़ूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लाह आलमीन अपने ग़ुलामों अपने उम्मतियों को जानते हैं। जो दुरूद पढ़ता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करता है और वह दुरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच जाता है और अहले मोहब्बत की आवाज़ भी वहाँ पहुँचती है। आज मैं जो दो वाक़यात तीन आपको सुनाऊंगा वो बड़ी अहम किताब है मसालिकुल हुनफ़ा। ये किताब है हज़रत इमाम मोहम्मद बिन अबी बकर कस्तलानी शाफ़ी, जिनको इमाम कस्तलानी के नाम से बहुत बड़े मुहद्दिस, बहुत बड़े बुज़ुर्ग, बहुत बड़े मुफस्सिर और ये आलम इस्लाम की वो शख्सियत है कि अहले इल्म जब इनका नाम सुनते हैं तो अदब से अपनी गर्दनें झुका देते हैं। इमाम कस्तलानी ने लिखा कि अबू बकर बिन मुजाहिद अल मुकरी रहमतुल्लाह अलैह जो थे बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे, बहुत बड़े मुहद्दिस थे, बहुत बड़े अपने वक्त के आलिम थे। इनको हज़रत अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह, ये अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह वो हस्ती हैं जो दाता साहब के ऊपर जो मुर्शिद हैं। हज़रत दाता साहब गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के जो मुर्शिद हैं उनका नाम है अबुल फ़ज़ल ख़ुतली, और अबुल फ़ज़ल ख़ुतली रहमतुल्लाह अलैह के मुर्शिद हैं हज़रत अबुल हसन, और अबुल हसन के मुर्शिद हैं अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह, जिनका मज़ार पाक जो है वो हज़रत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी के मज़ार पाक, सैयदना इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पाक से थोड़ी दूरी है बगदाद में। मैं कई मरतबा मुझे सआदत मिली, मैं उनके मज़ार पाक पे हाज़िर हुआ। बहुत ऊंची एक पहाड़ी है, वहाँ पे एक तंग रास्ता है और वहाँ पे चढ़ के जाके हाज़िरी देते हैं और बड़ा पुरकैफ मंज़र है उस मज़ार पाक के जब जाके बैठते हैं। तो अबू बकर बिन मुजाहिद अल मुकरी से मिलने के लिए हज़रत शिबली रहमतुल्लाह अलैह जो थे ये तशरीफ़ ले गए। तो जब ये गए तो वो अपनी मस्जिद में बैठे हुए दर्स दे रहे थे और मुजाहिद मुकरी जो थे वो उठ के खड़े हो गए, हज़रत अबू बकर बिन मुजाहिद मुकरी रहमतुल्लाह अलैह। इसको देख कर तो उनका जो बेटा था हज़रत अबू बकर का, वो कहने लगा कि मैं बहुत, और दूसरे दोस्त भी बैठे थे, वो बड़े हैरान हुए और उन्होंने हज़रत जो थे मुजाहिद मुकरी उनकी खिदमत में अर्ज़ किया, कहा हज़रत पहले जो आते वज़ीर आपकी खिदमत में अली बिन ईसा जो उस वक्त का खलीफा का वज़ीर था, मरकज़ी वज़ीर, आप उसके लिए उठ के खड़े नहीं हुए और ये आए हैं। हालत भी उनकी हज़रत अबू शिबली की जो थी बज़ाहिर मजज़ूबाना सी हालत थी। तो उन्होंने कहा इनके लिए आप क्यों उठ के खड़े हुए हैं? तो उन्होंने जवाब दिया, मैं उस शख्स के लिए, उसकी ताज़ीम के लिए क्यों ना उठूँ जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको ख़ास शफ़क़त फरमाते हैं। तो उन्होंने कहा कि वो क्या शफ़क़त है? तो उन्होंने कहा मैंने ख्वाब में देखा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया था, ए अबू बकर, अन करीब तेरे पास एक ऐसा शख्स आ रहा है जो अहले जन्नत में से है, बस जब वो आए तो तू उसकी इज़्ज़त करना। तो इब्ने मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैं अभी इस बात को गुज़रे हुए 2 रातें हो गई थी कि मैंने नबी आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। तो आपने फरमाया, अकरमकल्लाहु कमा अकरमता रजुलन मिन अहलिल जन्ना, अल्लाह तेरी इज़्ज़तों में इजाफ़ा फरमाए जैसे तूने अहले जन्नत में से एक शख्स की इज़्ज़त अफजाई की है। यानी जब वो उठ के खड़े हुए इज़्ज़त की तो 2 दिन बाद सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ़ लाए और आपने आपके उनको ये दुआ दी। तो कहते हैं मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शिबली को आप इतनी जज़ा अता फ़रमाते हैं और उसका आप इतनी उसके लिए शफ़क़त फरमाते हैं, इसका सबब क्या है? तो कहते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए इब्ने मुजाहिद, ये शख्स 5 नमाज़ें पढ़ता है और हर नमाज के बाद मुझे याद करता है और ये आयत कुरान हकीम की पढ़ता है, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिलमुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। ये सूरह तौबा की आयत नंबर 128 है, जिसका तर्जुमा भी मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ। बेशक तुम्हारे पास तुम ही में से एक अज़ीमुश्शान रसूल तशरीफ़ लाए, तुम्हारा मुशक्क़त में पड़ जाना उन पर गिरां गुज़रता है, वो तुम में से हर एक के खैर खा और मोमिनों पर तो नहायत मेहरबानियाँ फरमाने वाले और रहमत फरमाने वाले हैं। और जब कहते हैं कि मैंने और पूछा तो फरमाया 80 साल से वो तिलावत कर रहा है तो मैं उस पे ये शफ़क़त क्यों ना करूं। तो यानी हज़रत अबू शिबली जो थे वो 80 साल से कुरान हकीम की ये तिलावत कर रहे थे।
ہر نماز کے بعد، اور اس وجہ سے حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ خاص شفقت فرماتے تھے۔ دوسرا واقعہ بہت زبردست ہے۔ محمد بن سعد بن مطرف رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں، یہ صالحین میں سے ہیں، بہت بڑی ہستی ہیں۔ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے اوپر یہ بات لازم کر رکھی تھی کہ جب بھی میں رات کو اپنے بستر کے اوپر جاتا تو سونے سے پہلے ایک خاص تعداد جو تھی وہ میں درود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پڑھتا، درود بھیجتا آپ پر۔ ایک رات میں نے تعداد پوری کی تو کہتے ہیں میری آنکھ لگ گئی اور میں کمرے میں سو گیا۔ میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے کمرے میں تشریف لائے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود نور کی بدولت پورا کمرہ نور سے بھر گیا اور جگمگا اٹھا میرا کمرہ۔ کہتے ہیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا اپنا یہ منہ میرے پاس لاؤ، اپنا چہرہ آگے کرو، جس سے تم مجھ سے کثرت سے درود پڑھتے ہو تاکہ میں تمہارے چہرے کو بوسہ دوں۔ کہتے ہیں مجھے شرم محسوس ہوئی کہ میرے منہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوسہ دیں گے، بس میں نے لیکن ادب کی وجہ سے میں نے اپنا چہرہ آپ کی طرف بڑھایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے گال پر، میری پیشانی پر بوسہ دیا۔ اس بوسہ کے سبب کہتے ہیں میں نیند سے بیدار ہو گیا اور ایک عجیب میں نے کیفیت محسوس کی، اور میرے پہلو میں سوئے ہوئے ساتھی جو تھے جب میں اٹھا تو وہ بھی اس آہٹ سے اٹھ گئے۔ پورا گھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود اطہر سے ایک ایسی خوشبو جو تھی اس سے معطر ہو گیا ہمارا پورا جو وہ کمرہ تھا۔ کہتے ہیں 8 دنوں تک میرے اس گال پر جس جگہ آپ نے میرے چہرے پر بوسہ دیا تھا اس سے خوشبو موجود رہی، اور کہتے ہیں کہ میری اہلیہ بھی کہتی تھی کہ آپ کے پاس سے خوشبو بہت زبردست آتی ہے آپ کے چہرے سے، اور یہ جو تھی کیفیت آپ کو جو تھی وہ حاصل تھی۔ اسی طرح ایک اور واقعہ بہت زبردست ہے جس کو حضرت ابو سعد زنجانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی بیان کیا ہے، اور اس کو امام کستلانی نے لکھا اپنی کتاب میں۔ فرماتے ہیں ہمارے ہاں مصر میں ایک شخص تھا جو بظاہر مجذوب تھا، اور لوگ اس کو مجذوب سمجھتے تھے۔ بڑا نیک آدمی تھا، نہ وہ کسی سے ملتا تھا نہ اپنے گھر سے کہیں نکلتا تھا۔ مدت ہوگی لوگ بہت چاہتے تھے کہ اس کو جا کے ملیں، اس کے ساتھ کوئی گفتگو کریں، لیکن وہ کسی بات نہیں کرتا تھا، اپنی تسبیح پڑھتا رہتا تھا۔ وہ کہتے ہیں پھر وہ ابن رشیق رحمۃ اللہ علیہ جو تھے ایک بزرگ اس دور کے، ان کی مجلس میں جانے لگ گیا، تو کہتے ہیں کہ لوگ اس بات سے بڑا حیران ہوئے کہ اتنی مدت تو یہ کبھی گھر سے نکلا نہیں، اب یہ کیوں جا کے ان کی مجلس میں بیٹھتا ہے؟ تو کہتے ہیں ہم نے اس سے سوال کیا کہ آپ ان کی مجلس میں اب کیوں آ کے بیٹھتے ہیں، پہلے تو آپ کسی مجلس میں نہیں جاتے تھے؟ تو انہوں نے جواب دیا، اس جو تھا اس بزرگ کا تھا ابو العباس الخیاط، اس کا نام تھا، مجذوب تھا۔ کہتے ہیں انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ کی زیارت کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا تھا تم ان جو ہے ابن رشیق رحمۃ اللہ علیہ ان کی مجلس میں حاضر ہوا کرو، کیونکہ یہ وہ گروپ ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو مجھ پر کثرت سے درود پڑھتے ہیں۔ یعنی اس سے یہ پتہ چلا کہ جو درود و سلام کی محافل ہوتی ہیں حقیقی طور پر دنیا کو دکھاوے کے لیے نہیں، لوگوں کو پیسے لوٹنے کے لیے نہیں، یہ جو آج کل بزنس بنا ہوا ہے کہ محافل لوگ کر رہے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، وہاں پہ جس طرح کے وہ لوگوں کو بلاتے ہیں، نعت خوانوں کو، جس طرح کہ انہوں نے لباس پہنا ہوتا ہے، اور یہ ڈسکو جو محافل شروع ہو گئی، یہ نہیں، وہ حقیقی محافل ہوتی تھی، اور وہاں یہ کیفیت ہوتی تھی کہ وہ ادب سے ان کی نگاہیں جھکی ہوتی تھی اور عجیب لوگوں کی کیفیت ہوتی۔ یہ جو آج کل آپ رواج دیکھتے ہاتھ اٹھا لو بٹھا لو، یہ اس طرح کی جو تھی کیا کہتے ہیں خرافات، یہ ان محافل میں نہیں ہوتی تھی، وہ ادب کی محافل ہیں۔ تو اس طرح کی محافل جو ہوتی ہے وہاں پہ برکات ہوتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ اور فیض وہاں پہ حاصل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائی نصیب فرمائے۔ نظم اپنا نعرے کے لیے تیار ہو جائیے، گلی گلی کوچے کوچے کو بکو گونج رہا ہے تا قیامت انشاءاللہ گونجتا رہے گا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔